नाज़रीन आदाब, 23 सितंबर 2022 मुताबिक 25 सफ़र के अवध 9 वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाया अहम खबरों के खास हिस्से। नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी NIA ने ED और मकामी पुलिस के साथ मिलकर पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया यानी PFI और उससे वाबस्ता रवाबित के खिलाफ मुल्क भर में छापे मारे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक तफ्तीशी एजेंसी ने मुबैना तौर पर दहशतगर्दी की माली एआनत करने और कैंप चलाने के मामले में ये कार्रवाई देते हुए 11 रियासतों से 106 अफराद को गिरफ्तार किया है। इत्तला के मुताबिक NIA ने केरला, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक, तमिलनाडु समेत मुतअद्दिद रियासतों में PFI और उससे वाबस्ता मुतअद्दिद मकामात पर छापे मारे हैं। जिन अफराद को गिरफ्तार किया गया है उन पर मशकूक सरगर्मियों में मुलव्विस होने का इल्जाम है। तालीमी इदारों में तालिबात के हिजाब पहनने पर कर्नाटक हाई कोर्ट के जरिए लगाई गई पाबंदी के खिलाफ दाखिल अर्जियों पर आज सुप्रीम कोर्ट में 10वें दिन समाअत हुई। इन 10 दिनों में दोनों फरीकैन की तरफ से कई दलाइल पेश किए गए, लेकिन आज आखिरी दिन मुस्लिम तालिबात के वकला ने हुकूमत की तरफ से पेश करदा दलाइल पर कई तरह के सवालात खड़े किए और कहा कि कर्नाटक हुकूमत ने कुछ सवालों के जवाब भी नहीं दिए। उन्होंने कहा कि हुकूमत अपनी दलीलों में ये नहीं बता पाई कि मुस्लिम लड़कियों के जरिए हिजाब पहनने से किसके बुनियादी हुकूक की खिलाफ वर्जी हुई, पब्लिक ऑर्डर और लॉ ऑर्डर पर कैसे असर हुआ। जब किसी लड़की ने हिजाब पहना तो कोई दूसरा क्यों मुश्तैल हुआ। सुप्रीम कोर्ट ने समाअत के बाद फैसला महफूज रख लिया है, लेकिन साथ ही कहा है कि अगर अब भी कोई तहरीरी शक्ल में दलीलें पेश करना चाहता है तो दे सकता है। ज्ञानवापी मस्जिद और शरंगार गौरी केस में आज शुरू हुई समाअत के दौरान सबसे पहले वाराणसी कोर्ट ने मुस्लिम फरीक की उस अर्जी को खारिज कर दिया जिसमें 8 हफ्ते बाद समाअत की गुजारिश की गई थी। बादअज़ा मुबैना शिवलिंग की कार्बन डेटिंग के लिए हिंदू फरीक की अर्जी पर वाराणसी कोर्ट ने मुस्लिम फरीक को नोटिस जारी कर उनका रद्द अमल मांगा है और फिर आइंदा समाअत के लिए 29 सितंबर की तारीख मुकर्रर की है। RSS के सरबराह मोहन भागवत ने जुमेरात के रोज तंजीम आइम्मा मसाजिद के चीफ इमाम उमैर अहमद इलियासी से मुलाकात की। इमाम उमैर अहमद इलियासी ने एक न्यूज़ चैनल से गुफ्तगू करते हुए बताया कि मुलाकात 1.5 घंटे तक चली। वाज़ेह रहे, संघ की जानिब से कहा गया है कि RSS सरबराह जिंदगी के तमाम शोबों से ताल्लुक रखने वाले लोगों से मिलते रहते हैं और ये मुलाकात भी उसी का एक हिस्सा है। उत्तर प्रदेश के 26 शहरों में जुमेरात को मूसलाधार बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। सहारनपुर में जुमेरात की दोपहर से मूसलाधार बारिश शुरू हो गई। आगरा में रात से जारी बारिश जुमेरात को भी जारी रही, जिसकी वजह से सड़कें धंस गईं और तालाब में तब्दील हो गईं। साथ ही मथुरा में पानी भर जाने की वजह से CM योगी का दौरा मंसूख कर दिया गया है। अलीगढ़ में भी बारिश से होने वाली तबाही के बायस स्कूल और कॉलेजेस बंद कर दिए गए हैं। अयोध्या में अजीमुश्शान राम मंदिर की तामीर के साथ साथ यहां आलमी सयाहत के इम्कानात को तश्कील देने की मशक़ भी जोरों पर है। इस तरतीब में रामनगरी का मरकजी दरवाजा नया घाट चौराहा अब लता मंगेशकर चौराहे के नाम से जाना जाएगा। 28 सितंबर को लता मंगेशकर के यौम पैदाइश पर CM योगी आदित्यनाथ एक शानदार तकरीब में इस चौराहे का इफ्तिताह करेंगे। CM योगी आदित्यनाथ का यह इरादा है कि अयोध्या का चौराहा आंजहानी लता मंगेशकर की मौसीकी की गूंज के साथ मां शारदे की बेटी सवार कोकिला उनकी याद को ताज़ा रखे। लता मंगेशकर की मौत पर वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने ऐलान किया था कि उनकी याद में एक चौक की निशानदेही की जाएगी। इसके लिए अयोध्या के नया घाट चौराहे का इंतखाब किया गया है। उत्तर प्रदेश अक़लियती कांग्रेस के रियासती सदर शाहनवाज आलम ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस RM ने 2014 में हिंदी साहित्य सम्मेलन बनाम उत्तर प्रदेश रियासती मामले में यह फैसला दिया था कि उर्दू रियासत की दूसरी सरकारी जबान है, जिसके बाद 21 अप्रैल 2015 को चीफ सेक्रेटरी उत्तर प्रदेश ने सभी सरकारी दफातर को हुक्मनामा जारी करके उर्दू जबान के इस्तेमाल करने की हिदायत दी थी। शाहनवाज आलम ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले और चीफ सेक्रेटरी की हिदायत पर अमल करने वाली अफसर को तो अपने काम के लिए इनाम मिलना चाहिए था, लेकिन फिरका वाराना ज़हनियत में डूबी हुई योगी हुकूमत ऐसा करने वालों के काम में लापरवाही का इल्जाम लगाते हुए उन्हें मुअत्तल कर रही है। उन्होंने कहा कि योगी हुकूमत को शायद उर्दू से इसलिए नफरत है कि उसे कांग्रेस की हुकूमत ने 18 अक्टूबर 1989 को दूसरी सरकारी जबान का दर्जा दिया था। मुमताज PG कॉलेज में आज कॉलेज के कारगुजार प्रिंसिपल डॉक्टर अब्दुल रहीम की सरपरस्ती में मुनक़िद प्रोग्राम में मिथिक्षा ग्रुप के रीजनल मैनेजर वेंकटेश श्रीवास्तव ने तलबा और तालिबात से खुसूसी खिताब किया। उन्होंने कहा कि तालिब इल्मी के इब्तिदाई दौर में इल्मी और अमली महारत हम सीखते हैं। इसमें सिर्फ दर्स व तदरीस ही नहीं बल्कि दीगर अमली कारगुजारियाँ भी शामिल हैं जो तकमील तालीम के बाद के रोजगार के हुसूल को यकीनी बनाती हैं। मिथिक्षा ग्रुप ऐसा ही एक प्लेटफॉर्म है जो मुलाजिमत के हुसूल में सहूलियात फराहम
فراہم کرتا ہے۔ لکھنؤ میں حضرت مخدوم شاہ مینا رحمۃ اللہ علیہ کے سالانہ عرس مبارک میں الگ الگ خانقاہوں کے پیرزادگان، سجادہ نشینان، مدارس کے علماء اور کافی تعداد میں زائرین نے شرکت کی۔ سیاسی حلقوں سے بھی آنے والوں کا سلسلہ جاری رہا۔ بعد نماز عصر قل شریف کا اہتمام ہوا اور لنگر تقسیم کیا گیا۔ بعد نماز مغرب جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیرزادہ شیخ شاکر علی مینائی بابو بھائی کی صدارت میں منعقد ہوا۔ حضرت مخدوم شاہ مینا رحمۃ اللہ علیہ کی شان میں منقبتیں پیش کی گئیں۔ اتحاد کے ساتھ ملک میں امن قائم رہے، اس کے لیے دعا بھی کی گئی۔ جھارکھنڈ کے سابق گورنر سید سبترزی کے 40ویں کی مجلس 25 ستمبر بروز اتوار بوقت 10 بجے دن میں امام باڑہ غفران آب چوک لکھنؤ میں برپا ہوگی۔ مجلس کو ذاکر اہل بیت پروفیسر سید حسین کمال الدین جائسی خطاب کریں گے۔ مجلس سے پہلے تلاوت کلام پاک کے بعد شورائے کرام بارگاہ امام میں نذرانہ عقیدت پیش کریں گے اور بعد مجلس ماتمی انجمن نوحہ خوانی کریں گی۔ یہ اطلاع پرنس اقبال مرزا نے دی ہے۔ روضہ بی بی خدیجۃ الکبریٰ موتی محل جل نگم روڈ بالا گنج لکھنؤ میں الحاج انور جعفری کی جانب سے سالانہ مجلس سید الشہداء حضرت امام حسین علیہ السلام 24 ستمبر بروز سنیچر بعد نماز مغربین ہوگی۔ مجلس کو مولانا سید محمد حسنین باقری استاد جامعہ نازمیہ لکھنؤ خطاب فرمائیں گے۔ 21 ستمبر کو سید زیغم حسین زیدی کے گھر زیدی آشیانہ مبارک کے احاطہ مفتی گنج میں مجلس عزا کا انعقاد ہوا۔ یہ مجلس سید الشہداء حضرت امام حسین علیہ السلام، شہداء کربلا اور اسیران کربلا کی یاد میں منعقد کی گئی۔ مجلس کا آغاز حدیث قصہ سے ہوا، اس کے بعد جناب میثم رضا موسوی صاحب نے تلاوت قرآن کیا، اس کے بعد شورائے حضرات نے بارگاہ امامت میں کلام پیش کیا۔ مجلس کو حجت الاسلام مولانا سید علی ہاشم عابدی نے خطاب کیا۔ مجلس میں مولانا نے سیرت اہل بیت کا تذکرہ کیا اور آخر میں شہداء کربلا کے مصائب بیان کیے۔ اودھ نامہ کے جہانما صفحے کے مطابق امریکی صدر جو بائیڈن نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے دنیا سے بھرپور اپیل کی ہے کہ وہ پاکستان کی حالیہ سیلاب سے ہونے والی تباہی سے نمٹنے میں مدد کرے۔ امریکی صدر نے موسمیاتی تبدیلی کے بحران سے نمٹنے کے لیے کارروائی کا بھی مطالبہ کیا اور صرف رواں سال کے لیے پوری دنیا میں انسانی زندگی بچانے والی امداد اور خوراک کے تحفظ کے لیے 2 ارب 90 کروڑ ڈالر کے فنڈ کا اعلان بھی کیا۔ صدر ایران سید ابراہیم رئیسی نے بدھ کے روز اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے 77ویں اجلاس سے اپنے خطاب کے دوران کہا کہ امریکہ کی مداخلت پسندانہ اور زور زبر مقابلے میں ایران نے بھرپور استقامت کا مظاہرہ کیا ہے۔ انہوں نے دنیا کے زوال پذیر عالمی نظام، اس کے نقصانات اور خطرات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ مختلف مسائل جیسے دہشت گردی، انسانی حقوق اور ایک جیسے واقعات کے بارے میں امریکہ کے معیارات دوہرے ہیں۔ انہوں نے شہید لیفٹیننٹ جنرل قاسم سلیمانی کی تصاویر دکھاتے ہوئے کہا کہ یہ وہ شخص ہے جس نے داعش کا خاتمہ کیا۔ انہوں نے دنیا کی بڑی طاقتوں سے سوال کیا کہ اگر تمہارے اندر عدل و انصاف لاگو کرنے کا پختہ ارادہ نہیں ہے تو پھر تم کس طرح ظلم کے خلاف لڑ پاؤ گے۔ یوکرین کے صدر زیلنسکی نے اپنے ریکارڈ شدہ خطاب میں اقوام متحدہ کی قیادت کو مخاطب کرتے ہوئے کہا ہے کہ روس نے یوکرین کے خلاف جرائم کا ارتکاب کیا ہے اور ہم فوری طور پر اس کے لیے سزا چاہتے ہیں۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق صدر زیلنسکی کا یہ بیان روسی صدر کے اس بیان کے بعد سامنے آیا ہے جس میں انہوں نے یوکرین میں فوج کو مزید متحرک کرنے اور جوہری ہتھیاروں کے استعمال کی دھمکی دی تھی۔ صدر زیلنسکی کا مزید کہنا تھا کہ ہماری ریاست کے خلاف جارحانہ انداز اپنانے پر روس کے خلاف اقوام متحدہ ایک خصوصی ٹریبیونل بنائے جو روس کو نقصانات کی تلافی کا پابند کرے، ساتھ ہی ساتھ سلامتی کونسل کے ممبر کے طور پر اس کا ویٹو کا اختیار بھی ختم کرے۔ اقوام متحدہ کے ادارے صحت کی رپورٹ ظاہر کرتی ہے کہ غیر متعدی بیماریاں 4 کروڑ 10 افراد کی موت کی وجہ بنتی ہیں، جبکہ مرنے والوں میں 70 سال سے کم عمر کے 1 کروڑ 70 لاکھ افراد بھی شامل ہیں۔ یہ بیماریاں اکثر غیر صحت مند طرز زندگی یا رہن سہن کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ مزید 80 لاکھ اموات کی وجہ غیر صحت بخش غذا ہے، جس میں بہت کم، بہت زیادہ یا انتہائی ناقص معیار کی خوراک کا استعمال شامل ہے۔ نقصان دہ الکوہل کا استعمال سالانہ تقریباً 17 لاکھ افراد کو ہلاک کرتا ہے، جبکہ جسمانی سرگرمیوں کی کمی ایک اندازے کے مطابق 8,30,000 موتوں کی وجہ ہے۔ افغانستان کے دارالحکومت میں بجلی کے محکمے کی مرکزی عمارت کے قریب ایک ریسٹورنٹ میں دھماکہ ہونے کی خبر ہے۔ اس دھماکے میں 3 افراد کے جاں بحق ہونے اور 13 دیگر کے زخمی ہونے کی تصدیق کی جا چکی ہے، جبکہ بعض خبروں میں مرنے والوں کی تعداد 5 بتائی گئی ہے۔ دھماکے کی نوعیت کے بارے میں طالبان انتظامیہ نے ابھی تک کچھ بھی نہیں کہا ہے، لیکن بعض غیر مصدقہ خبروں میں کہا گیا ہے کہ یہ دہشت گردانہ بم دھماکہ تھا، کیونکہ افغانستان میں پچھلے مہینوں کے دوران مختلف علاقوں خاص طور پر کابل میں دہشت گردانہ حملوں میں تیزی آئی ہے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ
سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔